अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यासिर अयूब एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि काफ फैक्टिंग कोर्स जो है उसको हमने लॉन्च किया और उसी सिलसिले में हम अपनी मुख्तलिफ वीडियो जो है वो बना रहे हैं। तो आज की ये जो वीडियो है ये हम बना रहे हैं फॉर्म मैनेजमेंट के ऊपर कि किस तरीके से आप अपने फॉर्म को मैनेज करके आपने इस फैक्टिंग के बिज़नेस को प्रॉफिटेबल बना सकते हो, और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो फॉर्म के ऊपर आपने उनको मैनेज करना है या देखना है, और अगर उससे गलती कुताही की सूरत में आप लॉस की तरफ जा सकते हो। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि जब आप मंडी से बछड़े ख़रीद कर अपने फार्म के ऊपर लेकर आते हो तो सबसे पहली चीज़ तो होती है उनकी वैक्सीनेशन करना। आपने उनकी वैक्सीनेशन मुकम्मल करनी है। वैक्सीनेशन में क्या क्या चीज़ें आती हैं, एक तो सबसे पहले उनकी डिवर्मिंग आती है जिसके ऊपर हमने अपनी जो वीडियोज़ हैं वो बना ली हैं। दूसरी चीज़ जो आती है उनकी वैक्सीन होती है डिफरेंट, मुँह खुर की वैक्सीन होती है, गल घोटू की वैक्सीन होती है, चीचड़ों की वैक्सीन होती है, जिल्द की जो वैक्सीन होती है या टीका होता है वो आपने उनको लगवाना है। ये चीज़ होगी वैक्सीनेशन के हवाले से, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने उनको, क्योंकि आप मंडी से कोई जानवर जो परचेज़ करते हो वो पीछे पता नहीं क्या उसकी खुराक थी, क्या इनटेक लेकर वो आया है। हो सकता है कि वो तूड़ी पे पला हुआ हो सकता है कि वो घास वगैरह खाकर पला हुआ हो। तो आपने उसकी खुराक को अपनी TMR के ऊपर लेकर आना है, जो आपने बनाया अपना TMR। तो पहले 15 दिन तो आपने उसको उसके ऊपर लेकर आना है। उसकी खुराक को ग्रेजुअली आपने जो है वो अपने ऊपर लेकर आना है। आपने इसका किस तरीके से बनाना है कि अगर आप उनको वो पीछे से घास खा कर आए हैं या तूड़ी वगैरह से उनकी पीछे से उनकी ग्रोथ हुई है, तो आप अपना जो TMR है उसके ऊपर पहले 15 दिन में ग्रेजुअली उसको लेकर आओगे। पहले दिन अपना TMR कम यूज़ करोगे, आस्ता आस्ता TMR को बढ़ाते जाएंगे और दूसरी खुराक है जो कम कर देंगे, ताकि जानवर 15 दिन तक आपकी जो TMR आपने उसको 3 मंथ खिलानी है उसके ऊपर वो आ जाए और प्रॉब्लम क्रिएट ना करे, ठीक है। तीसरी चीज़ जो आपने करवानी है वो सफाई होती है कि अगर आप अपने फार्म की सफाई अच्छी रखते हो तो आपका एनिमल जो है अल्टीमेटली ग्रोथ करता है। सफाई एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब सफाई के अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल आती हैं, एक तो सबसे पहले जो आपका इंडोर और आउटडोर है, कवर्ड एरिया और अनकवर्ड एरिया, उसको आपने साफ़ सुथरा रखना है। और कोशिश ये करनी है कि आपने डेली बेसिस पर या हर दूसरे तीसरे दिन चूने से जो है ना उसकी बाउंड्री वॉल जो है उनको आपने लाइनिंग वगैरह करनी है, ताकि एक तो साफ़ सुथरा माहौल रहता है, ताकि जो जितने भी कीड़े वगैरह हैं जो दीवारों से निकलते हैं वो भी उससे ख़त्म हो जाएँ। तो चूने से उनकी लाइनिंग वगैरह जो उनकी बाउंड्री वॉल के साथ साथ या खुरलियों के साथ, ठीक है, ये आपने लाजमी करनी है। दूसरी चीज़ ये होती है कि जो जिस हौज़ी में पानी पी रहे होते हैं जानवर, उनको भी आपने लाजमी साफ़ करना है हर दूसरे तीसरे या हफ्ते बाद, ठीक है। उसकी सफाई भी लाजमी करनी है, क्योंकि पानी से अक्सर जो है वो दीवारों के साथ फंगस जो है वो लग जाता है और वो जानवरों का जो है ना वो मौजिब बनता है बीमारियों का। तो आपने हौज़ी की सफाई भी लाजमी करनी है। तीसरी सफाई होती है खुरलियों की सफाई, कि जहाँ पे आप उनको खुराक डाल रहे हो हर दूसरे तीसरे दिन आपने उनकी सफाई लाजमी करनी है। होता क्या है कि हम एक ही खुराक को जो है वो खुरलियों में डालते रहते हैं, उसकी सफाई नहीं करते, तो उनके कोनों खुदरों में कीड़े पड़ना शुरू हो जाते हैं जो खुराक बची हुई होती है, क्योंकि सारी जानवर खुरली के अंदर सफाई नहीं करता, कुछ खुराक जो है वो बच जाती है। और जब हम उसकी सफाई नहीं करते तो उस खुराक के अंदर नई खुराक ऊपर से डाल देते हैं, जो पुरानी खुराक होती है जिसके ऊपर थोड़ा सा नमी होती है, तो उसमें कीड़े पड़ना शुरू हो जाते हैं और अल्टीमेटली कीड़े वो जानवर के जिस्म में जाना शुरू हो जाते हैं। और इससे क्या होता है, जानवर को काफ़ी लॉस होता है, आपको काफ़ी लॉस होता है, वेट के हिसाब से वो ग्रोथ नहीं कर रहा होता और जानवर जो है वो बीमार हो जाता है। तो खुरलियाँ जो है इनको हर दूसरे तीसरे दिन साफ़ लाजमी करना है। कोशिश ये करनी है कि जिस खुरली में आप सुबह के टाइम चारा डाल रहे हैं तो शाम के टाइम आप जिस खुरली में चारा डाल रहे हैं वो कोई और खुरली हो। और अगर आपके पास एक ही खुरली है या तो आपने क्या करना है कि उसकी सफाई आपने जो है वो लाजमी रखनी है, ताकि जब आप नया चारा डालो तो जो पुराना चारा है उसके अंदर किसी किस्म का नहीं बचा हुआ होना चाहिए, वो बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, ठीक है। चौथी चीज़ जो है, आपने जानवरों की सेहत का ख्याल लाजमी रखना है। कुछ जानवर, अक्सर ऐसा होता है कि जब आप जानवर लेकर आते हो तो एक तो जगह की तब्दीली की वजह से, मौसम की तब्दीली की वजह से, इन्वायरमेंट की तब्दीली की वजह से जानवर डिवर्मिंग या वैक्सीनेशन के बाद भी हो सकता है कि उनको बुखार हो जाए,
اور بھی کافی زیادہ جو ہے وہ اس کو مسئلے بن سکتے ہیں۔ تو آپ نے جانور کی صحت کا خیال لازمی رکھنا ہے۔ ایک جانور کو دیکھ کر ہی آپ کو پتہ چل جاتا ہے، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر ہی، اس کی کنڈیشن کو دیکھ کر ہی وہ سست جو ہے وہ ہے یا اس ایکٹیو نہیں ہے اس طریقے سے، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جانور بیمار ہے، اور آپ نے فوری طور پر اس کا ٹریٹمنٹ کروانا ہے، اس کو الگ کر دینا ہے باقی صحت مند جانوروں سے، اور اس کا ٹریٹمنٹ جو ہے وہ آپ نے لازمی کروانا ہے، اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں کرنی، کیونکہ اکثر فارمرز جو ہے وہ اس میں کوتاہی کر دیتے ہیں، یا تو ان کو میڈیسن نہیں مل رہی ہوتی جو انہوں نے لگانی ہے، یا وہ ڈاکٹرز کو کال کرتے ہیں تو ڈاکٹر 2-3 دن بعد آتا ہے تو وہ اس کو جا کے چیک کرتا ہے۔ تو یہ کوتاہی بالکل بھی نہیں کرنی۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا جانور بیمار ہے تو آپ نے فوری طور پر اس کو صحت مند جانور سے علیحدہ کر کے اس کا فوری ٹریٹمنٹ کروانا ہے، اس میں کسی قسم کی بھی کوتاہی نہیں کرنی۔ چوتھی چیز جو ہے وہ آپ نے جانوروں کو آرام دہ ماحول دینا ہے۔ فار ایگزامپل اگر سردیاں ہیں تو سردیوں میں آپ نے ایسا انتظام کرنا ہے تاکہ جانوروں کو زیادہ سے زیادہ سردی سے بچانا ہے، آپ کو ایسا ماحول دینا ہے تاکہ وہ گرم رہیں، جتنا زیادہ وہ گرم رہیں گے اور اتنا زیادہ وہ اپنی انرجی کو سردی سے بچانے سے میں ویسٹ نہیں کریں گے، اور اتنا زیادہ وہ گروتھ کریں گے۔ اور اگر گرمیاں ہیں تو گرمیوں میں آپ نے ایسا ماحول دینا ہے تاکہ ان کو کسی قسم کی حبس یا گرمی وغیرہ جو ہے وہ محسوس نہ ہو، اور اس حوالے سے آپ نے اس کو اپنے جو فارم ہے یہ جانور ہے ان کو مینیج کرنا ہے، اور ان کو آرام دہ ماحول جو ہے وہ آپ نے پرووائڈ کرنا ہے۔ اس سے نیکسٹ چیز جو آتی ہے وہ وزن آتی ہے۔ آپ نے ہر 15 دن بعد کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے جانوروں کا وزن کرنا ہے، اور اس کا مکمل ایک ریکارڈ رکھنا ہے اپنے پاس۔ پہلے جانوروں کی ٹیگنگ جو ہے وہ آپ نے لازمی کرنی ہے۔ جیسے ہی آپ ٹیگنگ کریں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس جانور کا یا اس ٹیگ کے جانور کا لاسٹ ٹائم جب میں نے وزن کیا تھا تو کیا آیا تھا، اب اس ٹائم میں نے وزن کیا ہے تو کیا آیا ہے۔ اس حساب سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میرا یہ والا جانور جو ہے وہ کتنی گروتھ کر رہا ہے، اس نے پچھلے 15 دنوں میں 2 ویکس میں یا 1 ویک میں کتنی گروتھ کی ہے۔ کوشش تو یہ ہو کہ ہر ویک وزن ہو، اگر ہر ویک نہیں ہوتا تو مہینے میں 2 دفعہ یا ہر 15 دن بعد تو لازمی آپ نے جو ہے نا وہ وزن کرنا ہے ہر جانور کا۔ ٹیگنگ کا میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ٹیگنگ بھی آپ نے لازمی کرنی ہے جانوروں کی، اس طرح آپ کو وزن کا آئیڈیا ہو جائے گا۔ اگلی چیز اس میں یہ آتی ہے کہ کچھ جانور ایسے ہوتے ہیں کہ جو وزن نہیں بڑھا رہے ہوتے، تو ان کو اپنے فارم کے اوپر بالکل بھی نہیں رکھنا۔ آپ نے ان کو دیکھنا ہے 1 یا 2 جو ہے وہ ویٹ کر کے دیکھنا ہے، اگر وہ وزن بڑھا رہے ہیں اپنا ایک ایوریج کے ساتھ جس طریقے سے دوسرے جانور وزن بڑھا رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ اس حساب سے وزن نہیں بڑھا رہے تو آپ نے ان کے ویٹ نہیں کرنا کہ وہ جو ہے وہ آگے سے وزن بڑھانا شروع کر دیں گے، آپ نے ان کو فوری طور پر سیل کر دینا ہے۔ اور اگر آپ اس کو سیل نہیں کرتے تو اس کو علیحدہ باندھ کر اس کو اپنی فیڈ کا اس کے اوپر خرچہ نہیں بڑھانا، کیونکہ جتنا آپ اس کے اوپر فیڈ کا خرچہ بڑھاؤ گے وہ الٹا الٹیمیٹلی کاسٹ بڑھتی جائے گی۔ اگر آپ نے 50 کا خریدا ہے تو وہ 55 سے 60 کا ہوتا جائے گا، لیکن اس حساب سے وہ اپنا وزن نہیں بڑھا رہا ہوگا، تو الٹیمیٹلی وہ جانور آپ کو لاس میں جائے گا۔ تو کیا ہے کہ وہ جانور جو آپ کا وزن نہیں بڑھا رہا اس کو آپ نے علیحدہ کر کے سیل آؤٹ کر دینا ہے، اس کے وزن بڑھنے کا انتظار نہیں کرنا کہ وہ کب اپنا جو ہے وہ وزن بڑھائے گا۔ تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ فارم مینجمنٹ میں آپ کو سیکھنی پڑتی ہیں، اور آپ نے اس کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے اگر آپ ایک پروفیٹیبل جو ہے وہ کام کو اس کو لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔